रसूल अल्लाह। सरकार ज़ी वक़ार अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमाने खुशबूदार है, ज़य्यिनू मजालिसकुम बिस्सलाति अलैया फ़इन्न सलातकुम अलैया नूरुल लकुम यौमल क़ियामह। यानी तुम अपनी मजलिसों को मुझ पर दुरूद पाक पढ़कर आरास्ता करो, क्योंकि तुम्हारा मुझ पर दुरूद पाक पढ़ना कल बरोज़े क़यामत तुम्हारे लिए नूर होगा। मुहतरम नाज़रीन, एक बादशाह अपने वज़ीरों मशीरों के साथ दरबार में मौजूद था कि काले रंग के एक आंख वाले आदमी को बादशाह के सामने पेश किया गया। लोगों को शिकायत थी कि ये ऐसा मनहूस है कि जो सुबह सवेरे उसकी शक्ल देख लेता है उसे जरूर कोई न कोई नुकसान उठाना पड़ता है, लिहाजा उसे मुल्क से निकाल दिया जाए। थोड़ी देर सोचने के बाद बादशाह ने कहा, कोई फैसला करने से पहले मैं खुद तजर्बा करूंगा और कल सुबह सबसे पहले उसकी सूरत देखूंगा, फिर कोई दूसरा काम करूंगा। अगले दिन जब बादशाह बेदार हुआ और ख्वाबगाह का दरवाजा खोला तो वही एक आंख वाला आदमी खड़ा था। बादशाह उसको देखकर पलट आया, दरबार में जाने के लिए तैयार होने लगा। लिबास तब्दील करने के बाद जो ही बादशाह ने जूते में अपना पांव डाला, उसमें मौजूद जहरीले बिच्छू ने डंक मार दिया। बादशाह की चीखें बुलंद हुई तो खिदमतगार भागम भाग उसके पास पहुंचे। जहर के असर से बादशाह का सुर्ख व सफेद चेहरा नीला पड़ चुका था। महल में शोर मच गया, बादशाह सलामत को बिच्छू ने काट लिया है। चंद लम्हों में वजीर खास भी पहुंच गए। हाथों हाथ शाही तबीब को तलब कर लिया गया, जिसने बड़ी महारत से बादशाह का इलाज शुरू कर दिया। जैसे तैसे करके बादशाह की तो जान बच गई, लेकिन उसे कई रोज बिस्तरे अलालत पर गुजारना पड़े। जब तबीयत जरा संभली और बादशाह दरबार में बैठा तो एक आंख वाले आदमी को दरबार में पेश किया गया ताकि उसे सजा सुनाई जाए, क्योंकि शिकायत करने वालों का कहना था कि अब उसके मनहूस होने का तजर्बा खुद बादशाह सलामत कर चुके हैं। वो शख्स रो रो कर रहम की फरियाद करने लगा कि मुझे मेरे वतन से ना निकाला जाए। ये देखकर एक वजीर को उस पर रहम आ गया। उसने बादशाह से बोलने की इजाजत ली और कहने लगा, बादशाह सलामत, आपने सुबह सुबह उसकी सूरत देखी तो आपको बिच्छू ने काट लिया, इसलिए मनहूस चेहरा, लिहाजा इसे मुआफ कीजिए, क्योंकि उसने भी सुबह सवेरे आपका चेहरा देखा था, जिसके बाद से ये अब तक कैद में था और अब शायद उसे मुल्क बदरी की सजा सुना दी जाए। तो जरा ठंडे दिल से गौर कीजिए कि मनहूस कौन, ये शख्स या आप। ये सुनकर बादशाह लाजवाब हो गया और एक आंख वाले काले आदमी को न सिर्फ आजाद कर दिया बल्कि ऐलान करवा दिया कि आइंदा किसी ने उसको मनहूस कहा तो उसे सख्त सजा दी जाएगी। लिहाजा किसी शख्स, जगह, चीज या वक्त को मनहूस जानने का इस्लाम में कोई तस्वुर नहीं, ये महज वहमी ख्यालात होते हैं। इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत शाह अहमद रजा खान से इसी नौइयत का सवाल किया गया कि एक शख्स के मुतालिक मशहूर है कि अगर सुबह को उसकी मनहूस सूरत देख ली जाए या कहीं काम को जाते हुए ये सामने आ जाए तो जरूर कुछ न कुछ दिक्कत और परेशानी उठानी पड़ेगी, और चाहे कैसा ही यकीनी तौर पर काम हो जाने का वसूख हो, लेकिन उनका ख्याल है कि कुछ न कुछ जरूर रुकावट और परेशानी होगी। चुनांचे उन लोगों को उनके ख्याल के मुनासिब बारहा तजर्बा होता रहता है और वो लोग बराबर इस अमर यानी इस बात का ख्याल रखते हैं कि अगर कहीं जाते हुए उससे सामना हो जाए तो अपने मकान पर वापस आ जाते हैं और थोड़ी देर बाद ये मालूम करके कि वो मनहूस सामने तो नहीं है, अपने काम के लिए जाते हैं। अब सवाल ये है कि इन लोगों का ये अकीदा और तर्ज अमल कैसा है, कोई कबाहत शरइया तो नहीं? आला हजरत ने जवाब दिया, शरअ मुतहर में
اس کی کچھ اصل نہیں، لوگوں کا وہم سامنے آتا ہے۔ شریعت میں حکم ہے، یعنی جب کوئی شگون بدگمان آئے تو اس پر عمل نہ کرو، وہ طریقہ محض ہندوانہ ہے، اور مسلمانوں کو ایسی جگہ چاہیے، یعنی اے اللہ، نہیں ہے کوئی برائی مگر تیری طرف سے، اور نہیں ہے کوئی بلائی مگر تیری طرف سے، اور تیرے سوا کوئی معبود نہیں۔ مسلمانوں کو ایسے موقع پر یہ کہنا چاہیے۔ تو محترم ناظرین، چونکہ ہمارا فیلڈ بھی ایسا ہی ہے، اس میں کئی لوگ جب مجبور لوگ، بیمار اور پریشان لوگ جب عاملوں کے پاس جاتے ہیں، جادوگروں کے پاس جاتے ہیں، تو وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو تمہاری روزی بند ہے، تم نے جو شادی کی ہے یہ تمہاری بیوی منحوس ہے، یا تمہاری جو بابی آئی ہے یہ منحوس ہے، یا ویسے اکثر میرے پاس بھی یہ سوالات آتے رہتے ہیں کہ جیسے کل یا پچھلے ہفتے بھی ایک سوال تھا، کسی لیڈیز نے یہ سوال کیا تھا کہ میرا شوہر کہتا ہے کہ جب تک میری شادی نہیں تھی، یعنی آپ میرے گھر میں نہیں آئی تھی، تو میرا کاروبار بہت اچھا چل رہا تھا، کوئی پریشانی نہیں ہے۔ جب سے آپ آئی ہیں تو یہ پریشانیاں شروع ہو گئی ہیں اور میرا کاروبار بند ہو گیا ہے، جس بھی کام میں ہاتھ ڈالتا ہوں اس میں ناکامی ہوتی ہے۔ تو یہ محض وہم ہوتے ہیں، ویسے خیالات ہوتے ہیں، اور شریعت میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ جیسے کل میں نے پتھر کے بارے میں کہا تھا کہ یہ پتھر جو ہے نہ نفع پہنچا سکتے ہیں نہ نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ ہاں البتہ اگر اس پہ قرآن پاک پڑھا جائے تو پھر اس کو قرآن پاک کی پونک سے نسبت ہونے کے بعد اس میں برکت اور اثر پیدا ہو جاتا ہے، جیسا کہ حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام بے جان پرندے میں پونک مارتے، تو بے جان مٹی کے پرندہ بنا کے اس میں پونک مارتے تو اڑنے لگتا تھا، تو یہ پونک کی برکت تھی۔ اور بہت سارے اس کے شریعت مطہرہ میں ثبوت ہیں کہ قرآن پاک پڑھ کے پونک مارنے سے اس میں برکت آ جاتی ہے، اس میں فائدہ آ جاتا ہے، کیونکہ اس کی نسبت قرآن پاک سے ہو جاتی ہے۔ جب تک ایسی کوئی نسبت نہ ہو، بذات خود نہ پتھر میں نہ نفع ہے نہ نقصان۔ اسی طرح نہ کوئی عورت منحوس ہے، نہ کوئی گھر منحوس ہے، نہ کوئی شخص منحوس ہے، بلکہ جو کچھ بھی ہے خیر و شر کا مالک اللہ تبارک و تعالی ہے، عزت دینے والا اور عزت لینے والا ہمارا رب عز و جل ہے۔ چاہے جسے عزت دے، چاہے جسے عزت لے لے، چاہے جسے مال دے دے، چاہے جسے مال لے لے، چاہے خوشیاں دے دے، چاہے خوشیاں لے لے، کسی کے دیکھنے سے، کسی کے آنے سے، کسی کے ساتھ رشتہ کرنے سے نہ تو روزی تنگ ہوتی ہے نہ روزی فراخ ہوتی ہے۔ ہاں کوئی کے اچھے اعمال کے سبب سے، یا کسی کی اچھے بلائیوں کے سبب، یا ویسے کسی پر اللہ مہربان ہو تو مہربانیاں تو آتی ہیں، لیکن کوئی شخص منحوس نہیں ہوتا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔